बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वही हुआ जो डर था। डर इस बात का नहीं था कि तहरीक लब्बैक के ऊपर जेलम के मकाम पर कोई ताकत का इस्तेमाल किया जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अभी भी इस बात पे कायम हूँ कि तहरीक लब्बैक के ऊपर कोई ताकत का इस्तेमाल नहीं होगा। उसे रोकने की कोशिश हुकूमत हरगिज़ नहीं करेगी। वो इस पोजीशन में नहीं आए। वो नहीं चाहते कि तहरीक लब्बैक के खिलाफ कोई हम नया महाज खड़ा करें। डर इस चीज़ का है कि जो मुज़ाकरात हो रहे थे, मुझे कम अज़ कम ऐसे लग रहा था कि मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने 12 बजे का टाइम दिया था कि 12 बजे तक अगर मुज़ाकरात में कोई हल निकलता है तो ठीक है, नहीं तो 12 बजे के बाद हम कारिया का जो मकाम है वो छोड़ देंगे। हम अपने आगे मंजिल की तरफ बढ़ना शुरू कर देंगे। हम अपने काफिले को आगे लेके जाएंगे। अभी जो खबरें आ रही हैं और कुछ वीडियो सामने आ रही हैं, मैं लास्ट वीडियो में भी कहा है कि इतने बड़े क्राउड में, लाखों की तादाद में जब लोग होंगे, इतना बड़ा मार्च होगा, वहाँ से खबर निकलना, कहाँ से खबर निकलती है, हमारे तक कब तक पहुँचती है, जो लोग वहाँ शरीक होते हैं उनको भी मुसद्दक़ खबर का मालूम नहीं होता है। लेकिन अब देखने में ये चीज़ वाज़े नज़र आ रही है कि पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे थे वो डेडलाइन का शिकार हो गए। वो किसी नतीजे पे नहीं पहुंचे। उसकी सबसे बड़ी दो वजह सामने ये आ रही है कि एक तो हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने अपने मार्च वहाँ खारियाँ से आगे जेलम की तरफ शुरू कर दिया है। एक ये दूसरा जो सबसे बड़ा एक निशानी है इसकी, जहाँ हम निशानदेही कर सकते हैं और यकीन कर सकते हैं कि पाकिस्तान हुकूमत और लब्बैक के जो मुज़ाकरात हैं वो कामयाब नहीं हुए, क्योंकि मुफ्ती आज़म मुफ्ती मुनीर रहमान साहब वहाँ पहुँच गए हैं कंटेनर के ऊपर। बाकी दूसरा फ़ख्र अहले सुन्नत सैयद मुज़फ़्फ़र हुसैन शाह साहब भी वहाँ कंटेनर के ऊपर पहुँच गए। उन्होंने तकरीरें भी की हैं और इन दोनों शख्सियत, ख़ासकर मुफ्ती मुनीर रहमान की मौजूदगी में ये काफिला खारियाँ से आगे अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ा है। आगे जो मकाम है जेलम का, जो खबरें आ रही हैं, जो वीडियोस आ रही हैं कि भाई वहाँ तहरीक लब्बैक के काफिले को रोका जाएगा। कुछ दिन यानी कुछ घंटे पहले मेरे कोई पुलिस में कुछ ज़राए हैं, उनसे भी ये खबर मालूम हुई है कि बड़ी तादाद में पुलिस वहाँ जेलम के मकाम पर पहुँच रही है। लेकिन अभी तक पुलिस को कोई ऐसे वाज़े अहकामात नहीं मिले हैं कि आपने हर हाल में काफिले को रोकना है। जो लास्ट में मैंने कहा था कि भाई ये हिकमत अमलिया इंतज़ामिया की, और अभी तक मैं इसके ऊपर कायम हूँ। और ख़ासकर ये बात की वाज़ेह दलील है कि हुकूमत नहीं चाहती कि तहरीक लब्बैक के ख़िलाफ़ कोई ताकत का इस्तेमाल किया जाए या इस तहरीक लब्बैक के ख़िलाफ़ कोई नया महाज खड़ा किया जाए, क्योंकि ख़ासकर मुफ्ती आज़म को जो बुलाया गया है, और ये वाज़ेह निशानी है कि ये हुकूमत की तरफ से बुलाया गया है। क्योंकि लास्ट टाइम भी इसराइल आलमगीर के ऊपर जब मुज़ाकरात हुए थे तो उसमें जो अहम किरदार था वो मुफ्ती आज़म मुफ्ती मुनीर रहमान का था। अब वो खुद पहुंच चुके हैं। अब इस बात का तो वाज़े यानी कि निशानी मिल चुकी है कि मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए। दूसरा, आज रात को पेट्रोल की कीमत कम करने का भी हुकूमत की तरफ से ऐलान हो चुका है। बाकी जो आगे खंदकें खोदी गई थी उस हवाले से बड़ी खबर आ रही है कि तहरीक लब्बैक के पास अपनी मशीनरी भी मौजूद है। डंपर्स के ऊपर मिट्टी भी वो साथ ही लोड करके लेके जा रहे हैं। अभी ख़ासकर ये जो खारियाँ या गुजरात या उससे आगे इसराइल आलमगीर से निकल के खारियाँ की तरफ, या ये जो एरिया है जेलम का, इस मकाम पे जब काफिला पहुंचा तो यही खबरें आनी शुरू हो गई कि पुलिस इनको रोकेगी, पुलिस इनके ऊपर तशद्दुद करेगी, पुलिस साजिश कर रही है, आगे खंदकें खोद रही है, रुकावटें डाल रही है। तो वहाँ इन लोगों ने पूरा बंदोबस्त कर लिया अपनी मशीनरी का। शावल वगैरह, क्रेन हो गए, डंपर हो गए, उनके ऊपर मिट्टी लोड करके वो लेके जा रहे हैं कि हम रास्ता खोल देंगे। क्योंकि रात को हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने जो तकरीर की थी, उस तकरीर में हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने क्लियर किया था कि हुकूमत का जो काम होता है वो रास्ते खोलना होता है। अब हुकूमत रास्ते खुद बंद कर रही है और हम अल्हम्दुलिल्लाह वो रास्ते खोलेंगे। अब नाज़रीन देखना ये है कि आगे क्या होगा। मुझे तो कम अज़ कम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत हद तक यकीन है कोई मज़ाहमत नहीं होगी जेलम के मकाम के ऊपर। ख़ासकर मुफ्ती मुनीर रहमान जब आ गए हैं, उससे पहले भी बहुत कम चांस थे। मैं इस बात के ऊपर कायम हूँ, बहुत ज़्यादा मनफी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, खौफ फैलाया जा रहा है, और ये हुकूमत की पॉलिसी होती है, इंतज़ामिया की पॉलिसी होती है ऐसे इक़दाम करना, खौफ व हरास फैलाना, ऐसी खबरें फैलाना ताकि जो कारकुन हैं उनके ऊपर प्रेशर डाला जा सके, ताकि उनको डराएं। लेकिन उनको मालूम ये नहीं है कि तहरीक लब्बैक के जो कारकुन हैं
وہ ڈرتے نہیں ہیں جب وہ ایسے خبریں سنتے ہیں کہ آگے پولیس پہنچ چکی ہے اور تشدد ہونے والا ہے، شیلنگ ہونے والی ہے، گولی چلنے والی ہے، تو ان کا جوش اور جذبہ اور بڑھ جاتا ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ حکومت نے یہی اس کو معلوم پڑ گیا، حالانکہ پہلے ان کو تحریک لبیک کی تاریخ کا معلوم ہونا چاہیے، لیکن کل سے جب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ پولیس پہنچ رہی ہے وہاں، یعنی کہ خندقیں کھودی جا رہی ہیں، تو جب تقریر سنی حافظ سعد رضوی صاحب کی، کارکنوں کا جوش و خروش دیکھا، کیونکہ حکومت کے پاس تو بڑے ذرائع ہوتے ہیں، ایجنسیاں ہوتی ہیں، بڑے بڑے لوگ خفیہ جو وہاں جلسے جلوسوں میں شریک ہوتے ہیں، وہ رپورٹ دیتے ہیں کہ بھائی کارکنوں کے اندر تو وہ جذبہ اور بڑھ گیا ہے، وہ تو ڈرنے والے نہیں ہیں، وہ تو پریشر میں آنے والے نہیں ہیں۔ تو یقیناً حکومت نے دوسرے طریقے سے اس کو مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کی کہ مفتی اعظم مفتی عمران صاحب کو انہوں نے بلا لیا ہے۔ باقی یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جو اسلام آباد ہے وہاں بھی کنٹینر ان لوگوں نے بلانا شروع کر دیے۔ وہاں کنٹینر بلانے کا جو مقصد یہ ہے، واضح نظر آ رہا ہے کہ حکومت پاکستان جو انتظامیہ ہے وہ جیلم کے مقام پر تحریک لبیک کے ساتھ کوئی مزاحمت کے موڈ میں نہیں ہے، وہ نہیں کرنا چاہتی، یا ان کو معلوم ہے کہ اگر ہم کوئی ایسی حرکت کریں گے تو تحریک لبیک کے کارکن رکنے والے نہیں ہیں، اس لیے انہوں نے آگے بھی بندوبست کرنا شروع کر دیا ہے۔ لیکن لاسٹ میں ناظرین میں یہی کہوں گا، الحمدللہ کارکن جو موجود ہیں ان کے بھی حوصلے بلند ہیں، اور ہوتے بھی ہیں، جو لبیک کے کارکن ہیں ان کے ہر ٹائم حوصلے بلند رہتے ہیں، لیکن میں آپ لوگوں کو واضح یہ کر دوں کہ الحمدللہ میرے تجزیے کے مطابق جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ تحریک لبیک کے خلاف کوئی طاقت کا استعمال یہ حکومت نہیں کرے گی، ہرگز نہیں کرے گی۔ معاملات کو سلجھانے کی کوشش کریں گے، مذاکرات کو ہر حال میں کامیاب کریں گے۔ مفتی عمران صاحب پہنچ چکا ہے، اور جیسا کہ میں اکثر ذکر کرتے آ رہا ہوں کہ مذاکرات کا حل بھی یہی ہے کہ کچھ مطالبات تحریک لبیک کے مان لیے جائیں گے، کچھ کے لیے وقت مانگا دیا جائے گا، کچھ معاہدے ہوں گے، اور اس کے اوپر تحریک لبیک کو عمل کرنا چاہیے، اور وہ کریں گے، کیونکہ ایسا نہیں ہے، یہ ایک انتخابی موومنٹ ہے۔ کارکنوں کو یعنی کہ تیار کرنا، اپنے مطالبات منوانا، جوش اور جذبہ جیسے کہ کارکنوں میں ڈالا جاتا ہے، یہ کوئی اتنی سخت مطالبات نہیں ہے، یا کوئی کسی ناموس کے لیے یا ختم نبوت کا قانون جیسے چینج ہوا تھا، یا کوئی گستاخی ہوئی تھی، وہ مطالبہ لے کے تحریک لبیک نہیں جا رہی ہے کہ جی فلاں گستاخ کھڑا ہے اس کو آپ پھانسی لگائیں گے تو تب ہم واپس جائیں گے، نہیں تو نہیں جائیں گے۔ ایسا نہیں ہے، یہ مہنگائی ہے، پٹرول ہے، پٹرول کے حوالے سے آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ حکومت نے آلریڈی اعلان کر دیا ہے۔ تو انشاءاللہ تحریک لبیک اپنے مقصد میں ضرور کامیاب ہوگی، بلکہ تحریک لبیک تو اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکی ہے۔ کراچی سے لے کے کھاریاں تک جو لوگوں نے محبت دکھائی ہے، جو تحریک لبیک کے کارکن وہاں پہنچے ہیں، خاص کر آگے جو آزاد کشمیر سے قافلے آ رہے ہیں، بڑے بڑے دور دور علاقے سے، منڈی بہاول سنگھ سے وہ شریک ہو رہے ہیں، راولپنڈی پہنچنے تک تو معلوم نہیں یہ کتنے لاکھوں کروڑوں میں پہنچ جائے گا۔ تو اصل جو سعد رضوی صاحب کا جو مقصد تھا نا، لوگوں کو جگانا، عوام کارکنوں تک اپنا پیغام پہنچانا، تو وہ اصل مقصد میں حافظ سعد رضوی صاحب کامیاب ہو چکے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں ناظرین آگے کیا ہوتا ہے، اور انشاءاللہ امید ہی رکھنی چاہیے کہ حکومت کوئی غلط کام نہیں کرے گی، مذاکرات انشاءاللہ کامیاب ہوں گے، بہت جلد ہو جائیں گے، اور لبیک کے کارکنوں کو انشاءاللہ بہت جلد خوشی ملے گی، کوئی پریشانی کی خبر انشاءاللہ نہیں ہوگی۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔